चलें, आप कर लें। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। कल मेरी एक बहन ने, शायद शुमाइला थी, उन्होंने ये सवाल किया था। पहले मैं चाह रही हूँ कि मैं थोड़ा सा उसका जवाब दे दूं। एक बहन ने ये सवाल किया था, शुमाइला थी या जूली में से कोई था, तो उन्होंने ये बात कही कि मैंने ये कहा ना कि बनी इसराइल ने अपने नबियों को कत्ल किया, तो उन्होंने ये मेरे ऊपर इतराज किया कि आप उनके लिए शहीद का लफ्ज बोले। तो मैं थोड़ा उस बात की वजाहत करना चाह रही हूँ कि अल्लाह ताला ने ये लफ्ज इस्तेमाल किया है। कत्ल का लफ्ज जो है, यक्तुलून अंबिया अहुम, वो अपने नबियों को कत्ल करते थे, तो ये लफ्ज अल्लाह ताला ने इस्तेमाल किया है क्योंकि अरबी में शहीद का मतलब होता है गवाह। ठीक है, अरबी जबान में शहीद का मतलब होता है गवाह। और हम लोग उसको अपनी उर्दू में हम लेते हैं कि वो लोग जो अल्लाह की राह में शहीद हो जाए, लेकिन असल मतलब उसका गवाह होता है। और ये जो है अपना कत्ल का लफ्ज, वो अल्लाह ताला ने खुद कुरान मजीद में कत्ल के लिए इस्तेमाल किया है। तो मेरा ख्याल है कि आपके ऊपर ये बात वाज़ेह हो चुकी होगी जो कल आप बात कर रही थी शुमाइला। तो अब हम आगे चल रहे हैं जी, अल्हम्दुलिल्लाह। जी, 63 अस्सलामुअलैकुम से वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 63 सूरह बकरा की 63 से शुरू होता है, वाइज अखज़ना मीसाककुम वरफ़ाना फ़ौक़कुम तूर। अब एक बात आप याद रखिए कि जैसे मैंने कहा था कि काफ जो होता है वो तेरे लिए होता है, एक वाहिद शख्स के लिए होता है, और कुम जो है वो जमा के लिए होता है, यानी तुम सब लोग। अब यहाँ पर अल्लाह ताला ये फरमा रहे हैं, वाइज अखजना मीसाककुम, उस वक्त को याद करो जब हमने तुमसे अहद लिया। अब तुमसे से आपने ये मतलब नहीं लेना कि अल्लाह ताला हमसे कह रहे हैं। यहाँ पर जो बात चल रही है वो बनी इसराइल की चल रही है कि अल्लाह ताला बनी इसराइल से कह रहे हैं कि मैंने तुम पर कितने करम किए, मैंने तुमसे कितने वादे लिए, तुम पर कितना मैंने रहमो करम किया, लेकिन तुम इस वादे को जो मैंने तुमसे लिया था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया में आए तो तुमने उनको सच्चा कहना है और उनकी मदद करनी है, मगर तुम तो इसकी मुखालफत में चले जाते हो। तो अल्लाह ताला कहते हैं, वही अखज़ना मीसाककुम वरफाना फौकाकुम तूर, ए बनी इसराइल के लोगों। अब ये जो कुम है, इसको आप हाईलाइट करके ये माने लिख लें कि यहाँ मुराद है बनी इसराइल के लोग, यानी यहूदी। तो अल्लाह ताला कहते हैं, उस वक्त को याद करो जब हमने तुमसे पक्का वादा लिया, वरफाना फौकाकुम तूर, और हमने तूर पहाड़ को उठाकर जमीन से तुम्हारे सरों पर मुसल्लत कर दिया। यानी जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के पास शरीयत लेने के लिए गए, तो वो अपने साथ कुछ सरदारों को भी लेकर गए थे। बनी इसराइल के जो कबीले थे उनके सरदारों को भी लेकर गए थे। तो इनकी जो ये गलत काम करते थे और वादे तोड़ते रहते थे मुस्तकिल, तो अल्लाह ताला ने उनके दिलों में रोब डालने के लिए और अपना जलाल इनके ऊपर जाहिर करने के लिए अल्लाह ताला ने तूर पहाड़ को उठाकर उनके सरों पर टान दिया। आप इमेजिन करिए, पहाड़ बहुत बड़ा अगर किसी के सर पे आ जाए तो वो कांपने लग गए कि कहीं अल्लाह ताला हम पर ये पहाड़ ना गिरा दे और हमारा चूरा चूरा हो जाएगा। तो अल्लाह ताला कहते हैं कि उस वक्त को याद करो जब हमने तुम पर पहाड़ तूर को तान दिया। तूर पहाड़ जो है वो उसके पास था ना, वादी सीना के करीब था। और यहाँ पर अल्लाह ताला ने
इसी जगह पर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने नबी भी बनाया और उनको शरीयत भी दी। तो जो कोहे तूर है उसका एक मेन किरदार है, वो आप हमेशा अपने ज़हन में रखिए कि वहां पर ही अल्लाह ताला हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से बात करते थे। तो यहाँ वो अपने सरदारों को लेकर गए, तो अल्लाह ताला ने कहा कि ये कौम जगह जगह अल्लाह की नाफरमानी करती है, तो अपना रोब और जलाल कायम करने के लिए अल्लाह ताला ने तूर पहाड़ को जड़ से उखाड़ कर इनके सरों पर मुसल्लत कर दिया, यानी किनके? बनी इसराइल के। खुजू मा आतैनकुम बिकुव्वतिन वस्कुरू मा फीहि लअल्लकुम तत्तकून। हमने कहा पकड़ो उस शरीयत को जो हम तुमको दे रहे हैं बड़ी मजबूती के साथ। पढ़ो, पकड़ो, खुजू का मतलब है पकड़ो, पकड़ो उस शरीयत को जो हम तुमको दे रहे हैं बड़ी मजबूती के साथ और कभी उसकी खिलाफ वर्जी ना करना। वस्कुरु माफी है लअल्लकुम तत्तकून, और हमेशा अल्लाह ताला को याद रखना, और इस वजह से कि ताकि तुम अल्लाह के परहेजगार और मुत्तकी बंदे बन जाओ। सुम्मा तवल्लई तुम बिम्बाद सालिका, खुदा का इतना जलाल और रोब देखने के बावजूद फिर तुमने खिलाफ वर्जी की, खुदा के दीन की और खुदा की शरीयत की तुमने फिर खिलाफ वर्जी की। फलौला फदलुल्लाह अलैकुम व रहमतहु लकुंतुम मिनल खासिरीन, और अगर तुम पर अल्लाह ताला का फजल और उसकी रहमत ना होती तो तुम नुकसान उठाने वाले बन जाते। इसीलिए मैं हमेशा ये कहती हूँ कि अरबी की मेन समझ बूझ आपको होनी चाहिए। अब यहाँ पर भी यही लफ्ज इस्तेमाल हुआ कि अगर अल्लाह का फजल तुम पर ना होता और उसकी रहमत ना होती तो तुम नुकसान उठाने वाले बन जाते। अब तर्जुमे में जो अब तुम पढ़ेंगे तो तुमसे मुराद हम नहीं है, ठीक है? उससे मुराद हम नहीं है। यहाँ पर जो सिलसिला बयान चल रहा है वो बनी इसराइल के साथ चल रहा है। कुरान मजीद उनसे डायरेक्ट बात कर रहा है कि खुदा ने कदम कदम पर तुम पर रहमत की, और कदम कदम पर अगर अल्लाह ताला तुम पर रहमत ना करते तो तुम बहुत ज्यादा खसारा उठाते। तो यहाँ आप लोगों ने साथ समझना है। इसलिए मैं कहती हूँ कि खाली तर्जमा जो इंसान खुद पढ़ता है वो आप सही मफहूम को नहीं समझ सकते। तो उसके लिए बहुत जरूरी है कि जिंदगी में एक दफा आप किसी टीचर से पढ़ें या ऐसी तफसीर देखें कि जिसके अंदर ये चीज भी मेंशन होती है कि यहाँ अल्लाह ताला किस से बात कर रहे हैं। सिंपल तर्जुमे से आपको नहीं पता चलेगा, लेकिन इसमें अभी जैसे मैं आपको बता रही हूँ तो आप लिखते जाएं कि कुंतुम का मतलब यहाँ पर अल्लाह ताला जो बयान कर रहे हैं तुम करके, वो हम नहीं है, ये बनी इसराइल के यहूदी हैं। वैसे तो वलकद मुझे लगता है अलिमतुमुल्लज़ी, काफी आयतें छूट गई हैं बीच में से। जी क्या कह काफी रही? आयतें बीच में से छूट गई हैं। छूट गई है? नहीं नहीं, देखे ना 62 से शुरू करना था ना हमने। नहीं, 52 से मुझे लगता है। नहीं, मैंने कल 43 बनी है। पढ़ा था ना, 62 पढ़ा था 43 कि बनी। ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। जी ये वो तो कल पढ़ा था 40 ना। 43 बनी। ओके 43 बनी। उन्होंने आप क्या कह रहे? 42 पढ़नी है? हम्म, जी मैं 45। 43 कह रही हूँ, 43 पाव पड़ा था हमने। अच्छा, मैं तो वो बनी इसराइल का समझ के तो मैंने, अच्छा 46 पढ़नी, 46 बनी बनी इसराइल अज़कुरू नेमतल्लती। हम्म, हाँ, अल्लाह ताला ने कहा कि वस्ताइनु बिस्सब्र वस्सलात व इन्नहा जी लकबीरतुन इल्ला अलल जी खाशिईन। ये अल्लाह ताला जी ने ये बात कही थी कि तुम हमेशा मदद मांगो सब्र और नमाज से, और सब्र के साथ खड़े रहना एक बहुत ही मुश्किल बात है, लेकिन अल्लाह से डरने वालों के लिए ऐसी नहीं है।
اب یہ مسئلہ کیا ہو رہا ہے بینا جی؟ یہ مسئلہ ہو رہا ہے. ہیلو، آپ کو آواز آ رہی ہے؟ اچھا، پھر اب یہ ہے آواز کہ آ رہی ہے، آواز کلیئر ہے، آواز تو کلیئر ہے آپ کی. نہیں، آپ دوبارہ ٹرائی کریں ذرا، یا میں پھر آپ کا ایک سیکنڈ. جی خراب ہو گیا، اس کے یو پی ایس سی آف ہوا ہوا ہے. ہاں تو واٹس ایپ تو چل جاتا ہے نا، واٹس ایپ تو چل جاتا ہے پھر. چلے ٹھیک ہے، پھر میں آپ کے ساتھ ریکارڈنگ شیئر کر لوں. چلے اوکے اوکے، اللہ کے حوالے. وہ بیچاری کا نا نیٹ نہیں چل رہا. اچھا جی، ہم نے یہ پڑھنا تھا. اچھا، اللہ تعالیٰ پھر آگے کہتے ہیں یہ والی بات کہ ہم نے قرآن کو نازل کیا جو تصدیق کر رہا ہے ساری آسمانی کتابوں کی. اور اے بنی اسرائیل کے لوگوں، تم حق کو باطل کے ساتھ گڈمڈ نہ کرو، حالانکہ تم کو پتا ہے کہ تم یہ زیادتی کرتے ہو. وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّکَاةَ وَارْکَعُوا مَعَ الرَّاکِعِینَ، بڑے اہتمام کے ساتھ نماز پڑھا کرو اور زکوٰۃ دیا کرو اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ رکوع کیا کرو. اتامرون الناس بالبر وتنسون انفسکم، کیا تم لوگوں کو تو نیکی کا حکم دیتے ہو کہ ہم اللہ کے بڑے چہیتے ہیں اور تم ہماری بات کو مانو، لیکن تم اپنے آپ کو بھول جاتے ہو حالانکہ تم تورات کو پڑھتے ہو. کل میں نے بتایا تھا الکتاب کا لفظ یہاں تورات کے لیے ہوا ہے استعمال. تو تم عقل نہیں رکھتے. اللہ کی راہ میں چلنے کے لیے استقامت اور نماز سے مدد لو. بے شک استقامت بہت مشکل کام ہے، مگر اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے یہ مشکل نہیں ہے. الذین یظنون انہم ملاقو ربہم، جو یہ گمان رکھتے ہیں کہ انہیں ایک دن اپنے رب سے ملنا ہے اور وہ اس طرح کی تیاری کرتے ہیں رب سے ملنے کی. وَأَنَّهُمْ عَلَيْهِ رَاجِعُونَ، اور ان کو اس بات کا گمان ہے کہ وہ ضرور اپنے رب کی طرف لوٹ کر جائیں گے. اب جی ہمارے ہیں 47 پر. پلیز توجہ کیجئے اس کے اوپر، 47 کے اوپر توجہ کیجئے. یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین. اے اسرائیل کے بیٹو، کل بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بنی کا مطلب ہوتا ہے بیٹے، یا کا مطلب ہوتا ہے اے، ٹھیک ہے، اے یا بنی اسرائیل، اے اسرائیل کے بیٹو، یعنی اسرائیل سے مراد ہے حضرت یعقوب. حضرت یعقوب کے 12 بیٹوں سے جو اللہ تعالیٰ کی شریعت شروع ہوئی اور اس میں اللہ تعالیٰ نے پے در پے اپنے نبی بھیجے، تو ان سے مخاطب ہو کر اللہ تعالیٰ یہ بات کہتے ہیں کہ اے بنی اسرائیل کے لوگوں، یاد کرو اس بات کو جو کہ میں نے تم پر اپنی نعمت تمام کی. انعمت علیکم، میں نے اپنی نعمت تم پر کی. وانی فضلتکم علی العالمین، اور یہ بات کہ میں نے تمہیں تمام دنیا والوں پر فضیلت دی. یعنی اللہ تعالیٰ نے، جیسے کہ میں بار بار کہتی ہوں کہ حضرت ابراہیم کے بیٹے اسحاق کی اولاد کو اللہ تعالیٰ نے چنا کہ وہ پوری دنیا کے امام بنیں گے اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا دین اور شریعت انہی کے اندر رہے گا. اور پھر آخر میں دوسرے بیٹے اسماعیل کی طرف اللہ تعالیٰ خاتم النبیین محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فائز کریں گے.
تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اے بنی اسرائیل، اے یعقوب کے 12 بیٹوں، میں نے تمہارے خاندان کو فضیلت دی تمام دنیا والوں پر. ٹھیک ہے. وَاتَّقُوا يَوْمًا لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَن نَفْسٍ شَيْئًا، اس دن سے ڈرو جس دن کوئی جان کسی دوسرے کے کام نہیں آئے گی بالکل بھی. وَلَا يُقْبَلُ مِنْهَا شَفَاعَةٌ، کسی کی سفارش کو قبول نہیں کیا جائے گا. وَلَا يُؤْخَذُ مِنْهَا عَدْلٌ، نہ ہی کسی سے کوئی معاوضہ لیا جائے گا. وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ، اور نہ ہی اگرچہ نبیوں کی اولاد ہیں یہ، لیکن کوئی ان کی مدد کرنے نہیں آئے گا. تو اللہ تعالیٰ کا ایک بہت ہی جو پاورفل حکم ہے وہ یہی ہمیں اس بات سے آگاہ کرنا ہے کہ ہم دنیا میں جو بھی مستی کر لیں، جتنا بھی آزاد ہو جائیں، ہمیں اپنے رب کے پاس جانا ہے. اور اس دن نہ بیٹا باپ کے کام آئے گا اور نہ باپ بیٹے کے کام آئے گا. اس دن صرف آپ کو اپنے اعمال کا سامنا کرنا پڑے گا، صرف اپنے ہی اعمال. کیونکہ بنی اسرائیل کا یہ خیال تھا کہ ہم چونکہ نبیوں کا خون ہیں، اللہ ہم کو دوزخ میں نہیں ڈال سکتا، ہمارے گناہوں کی سزا ہم کو نہیں مل سکتی. تو اللہ تعالیٰ اس پر بار بار یہ بات کہتے ہیں کہ میں نے تم سے کبھی یہ وعدہ نہیں لیا، اگر میں نے تم سے یہ وعدہ لیا ہے تو لاؤ پھر ذرا اس کا ثبوت پیش کرو. ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ بار بار یہ بات کہتے ہیں کہ میں ایک دن روز جزا و سزا کو برپا کروں گا، اور اس دن کوئی کسی کے کام، چاہے آپ کا باپ نبی ہے یا آپ کا بیٹا نبی ہے یا کوئی بھی پوتا نبی ہے، کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا. یہ انصاف کے دن ہر انسان کو اپنے اپنے اعمال ہی دیکھنے پڑیں گے. ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ان کو نہ تو ان کی شفاعت قبول کی جائے گی، جو کہ ہمارا بھی نظریہ ہے. بینا جب آپ مجھے کال کر لیں، آپ ہی رہیں اس کے اوپر نا، آپ مجھے کال کر لیں. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نہ دولت کام آئے گی، نہ کسی کی سفارش کام آئے گی، اور نہ ہی کوئی کسی کی مدد کی جائے گی. وَإِذْ أَنْجَيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَبِّكُمْ عَظِيمٌ. اس وقت کو یاد کرو جب ہم نے تم کو نجات دی فرعون کے ظلم و ستم سے. وہ فرعون اور اس کا خاندان تمہارے بیٹوں کو ذبح کرتے تھے اور تمہاری عورتوں کو اپنی عیاشیوں کے لیے زندہ رکھتے تھے، اور یہ تمہارے لیے بڑی زبردست آزمائش تھی تمہارے رب کی طرف سے، بہت سخت آزمائش تھی. تھوڑا سا اس کا پس منظر بھی بتا دوں کہ جب حضرت یوسف علیہ السلام جو تھے حضرت یعقوب کے بیٹے، حضرت یوسف علیہ السلام، جب وہ ان کے بھائیوں نے ان کو کنویں میں پھینک دیا، پھر کنویں سے نکال کر ان کو بیچا گیا، پھر وہ ان کو مصر کے ایک بادشاہ نے خرید کر اپنے گھر میں رکھا. تو اس طرح سے وہ جب پھر دوبارہ خود بادشاہ بنے تو انہوں نے اپنے سارے خاندان والوں کو مصر میں بلا لیا، اپنے 11 بھائیوں کو، ماں باپ کو، سب کو بلا کر انہوں نے مصر میں آباد کر دیا. اب بنی اسرائیل کے جو لوگ ہیں وہ بہت ہی سست عمل کرنے میں، بہت ہی زیادہ اکساہٹ سے کام لینے والے، اور کوئی ان کا کیریکٹر اور کوئی ان کی سیرت نہیں رہی. تو نتیجتاً یہ ہوا کہ اقتدار میں رہتے رہتے ایک دم یہ لوگ اپنا غلامی میں پھر چلے گئے. ان کا جو لائف سٹائل تھا وہ بالکل غلاموں جیسا ہو گیا، سست ہو گیا. اور فرعون جو ہے وہ ان سے بہت کام لیتا اور ان کو معاوضہ بہت کم دیتا. پھر جب اس کے سرداروں نے کہا کہ بنی اسرائیل کے لوگوں کی تعداد بڑھتی چلی جا رہی ہے، تو ایک دن یہ نہ ہو کہ ان کی تعداد کی وجہ سے آپ کی بادشاہت آپ سے چھین لیں اور آپ کا اقتدار آپ سے چھین لیں. تو لہٰذا آپ یہ کریں کہ آپ نہ ان کی نسل کشی کے لیے ان کے بیٹوں کو قتل کر دیا کریں. ٹھیک ہے. اور عورتوں کو اپنے کام کاج کے لیے اور اپنی عیاشیوں کے لیے زندہ رکھیں.
لہٰذا جب کبھی یہ لوگ چکر لگاتے جہاں بنی اسرائیل کو انہوں نے جگہ دی ہوئی تھی، بہت ہی گھٹیا لائف سٹائل ان کا کر دیا گیا تھا، تو وہاں یہ چکر لگاتے اور جب کوئی نیا لڑکا پیدا ہوتا تو اس نئے لڑکے کو مار دیتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ ان کے لیے بڑی سخت آزمائش تھی کہ ان کے بیٹوں کو مار دیا جاتا تاکہ ان کی نسل آگے نہ بڑھے اور ان کی خواتین سے زیادتیاں کرتے۔ اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہاں تم انتہائی بری زندگی بسر کر رہے تھے، نہ کھانے کی کوئی کوالٹی تھی، نہ محنت کا کوئی معاوضہ تھا، اور اس کے ساتھ یہ ہے کہ تم پر ظلم و ستم بھی کیا جاتا تھا۔ تو پھر ہم نے تمہیں وہاں سے نکالا۔ اب یہ ساری باتیں جو ہے نا کہ اس آزمائش کے بعد کیا کیا کچھ ہوا وہ اگلی جگہ پر آئے گا، لیکن کیا کچھ ہوا، یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے پھر حضرت موسیٰ کو پیدا کیا، اور حضرت موسیٰ کو اللہ تعالیٰ نے جب ان کی ماں پریشان ہوئی کہ یہ لوگ میرے بیٹے کو قتل کر دیں گے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی ماں سے کہا، اب یہ میں کہانی نہیں سنا رہی، میں کبھی بھی کہانیاں نہیں سناتی کیونکہ کہانیاں سنانے سے بہت زیادہ ایگزیجریشن ہوتی ہے اور جھوٹ کی ملاوٹ ہوتی ہے۔ میں ہمیشہ جو تفسیر کرتی ہوں وہ قرآن کی روشنی میں ہی کرتی ہوں تاکہ بالکل وہی بات آپ کے سامنے آئے جو اللہ نے اس کتاب میں بیان کی ہے۔ تو حضرت موسیٰ کی ماں کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تو ابھی اس کو اپنے پاس رکھ، اس کو اپنا دودھ پلا، اس سے پیار لاڈ کر اپنی آنکھیں ٹھنڈی کر، اور جب اس کے لیے سپاہی آئیں گے تو پھر ہم تم کو حکم دیں گے کہ تم ایک ٹوکری بنانا اور اس ٹوکری کے اندر تم اس بچے کو ڈال کے دریائے نیل میں بہا دینا، ٹھیک ہے؟ تو اسی طرح حضرت موسیٰ کی ماں نے ان کو اپنے پاس رکھا، اور جب ان کو خبر ملی کہ فرعون کے سپاہی آ رہے ہیں تو انہوں نے ایک ٹوکری بنا کے رکھی تھی بن کے رکھی تھی ٹوکری، اس کے اندر حضرت موسیٰ کو ڈال کر دریائے نیل میں بہا دیا۔ پھر دریا میں محل کے کنارے جو فرعون کی بیوی تھی جن کا نام آسیہ بیان کیا جاتا ہے اور جن کی قرآن مجید نے یہ بات کہی ہے کہ ان کے سیرت اور کردار میں مسلمان خواتین کے لیے بڑا نمونہ ہے، وہ بہت اعلیٰ کردار کی خاتون تھی، تو ان کے گھر کوئی بیٹا نہیں تھا، تو انہوں نے ان کو حضرت موسیٰ کو اٹھا لیا اور اپنے شوہر جو فرعون تھا جو لیکن وہ والا فرعون نہیں تھا جس نے حضرت موسیٰ کے ساتھ ظلم و زیادتیاں کی، وہ یہ اس فرعون کا تایا تھا یا چچا تھا۔ تو اس سے وہ آسیہ کہنے لگی کہ ہم اس کو اپنا بیٹا بنا لیتے ہیں، ہم اس کو پالیں گے اور یہ ہمارا بیٹا بن جائے گا۔ تو وہ جو فرعون تھا پہلے والا اس نے کہا چلو کوئی بات نہیں۔ پھر جب حضرت موسیٰ علیہ السلام بڑے ہو گئے، تو پلیز دھیان سے سنیں سب لوگ، جب بڑے ہو گئے تو سب کو یہ پتا تھا کہ یہ تو شہزادہ ہے، یہ تو آسیہ کا بیٹا ہے، لیکن محل کے اندر ایک خاتون تھی، اس نے یہ مخبری کر دی کہ یہ جس ٹوکری میں حضرت موسیٰ آئے تھے اس میں جو کپڑا تھا وہ بنی اسرائیل کی خاص نشانی تھی، تو یہ جو بچہ ہے یہ شہزادہ نہیں بن سکتا، یہ بچہ جو ہے یہ بنی اسرائیل کی نسل سے ہے۔ تو اس طریقے سے پھر اس کے بعد یعنی اس کے بعد جو اصل والا فرعون تھا وہ بن گیا ریمیسس ٹو، اس کا نام تھا۔ فرعون تو ایک ٹائٹل نیم تھا لیکن اس کا نام تھا ریمیسس ٹو۔ اب اگر ہم ہسٹری کو پڑھتے ہیں تو وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ یہ شاہی خاندان کے اندر ایک شہزادی بھی تھی جو بہت ہی خوبصورت تھی اور وہ حضرت موسیٰ کو پسند کرتی تھی، اور شاید حضرت موسیٰ کے دل میں بھی اس کے لیے کوئی پیار تھا، ہمدردی تھی۔ تو اب یہ جو ریمیسس ٹو تھا یہ حضرت موسیٰ کی بڑی مخالفت کرنے لگ گیا، اس لیے کہ پہلے سے ہی اس کو رنج تھا کہ اس کو شہزادہ کیوں بنایا، اس کو بادشاہ کیوں بنانے کا سوچا جا رہا ہے۔ پھر اس کزن کے معاملے میں بھی تھا کہ وہ اس کو ریجیکٹ کرتی تھی، پسند نہیں کرتی تھی، تو یہ دشمنی فرعون کے دل میں بڑھنے لگ گئی۔ پھر ایک دفعہ ایسا ہوا کہ حضرت موسیٰ جایا کرتے تھے جہاں کہیں کنسٹرکشن ہوتی تھی
اور آپ کو پتا ہے اس دور کی جو کنسٹرکشن ہے وہ کیا کمال کی ہے. اگر آپ کبھی سیر کرنے کا موڈ ہو تو ضرور مصر بھی جائیں. آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ اس زمانے کے لوگ جو ہیں وہ کتنے ایڈوانس تھے اور کتنے زبردست. یعنی ان کے جو پیرامڈ ہوتے ہیں ان کے نیچے انتہائی خوبصورت جو ہے وہ راستے اور کچھ نہ کچھ نقش و نگار بنے ہوئے ہیں 4000 سال سے بھی پہلے. تو وہ ابھی تک قائم و دائم ہے اور اس کے اندر بہت ہی خوبصورت آرٹ ورک ہوا ہے. تو وہ حضرت موسیٰ نے دیکھا اس جگہ پر کہ جو ایک اسرائیلی اور ایک حضرت موسیٰ کی قوم کا بندہ. حضرت موسیٰ کی قوم کو جو ہے نا وہ قبطی کہا جاتا تھا, کاف کینچی والا بے تے یہ قبطی. اور یہ جو نہیں, ان کو بنی لاوی کہا جاتا تھا اور قبطی فرعون کے لوگوں کو کہا جاتا تھا. تو ایک دن اسرائیلی بندہ اور فرعون کے خاندان کا بندہ آپس میں لڑ پڑے. تو حضرت موسیٰ نے دونوں کو چھڑانے کے لیے آگے بڑھے اور انہوں نے دھکا دیا. فرعون کے جو خاندان کا بندہ تھا اس کو دھکا دیا اور ایک آدھ لگائی کہ تم زیادتی کر رہے ہو, تو وہ مر گیا اتفاق سے. تو وہ مر گیا تو دوسرے دن پتہ نہیں چلا کہ کس نے مارا ہے, کیونکہ حضرت موسیٰ کا نہ تو ارادہ تھا قتل کرنے کا. دوسرے دن جب حضرت موسیٰ دوبارہ اس جگہ گئے جہاں کنسٹرکشن ہو رہی تھی تو انہوں نے دیکھا کہ اسرائیل کا وہی بندہ آج ایک اور بندے کے ساتھ, فرعون کے خاندان کے ساتھ لڑ رہا ہے. اب اس نے یہ سمجھا کہ آج بھی حضرت موسیٰ میری مدد کریں گے. لیکن حضرت موسیٰ نے اس کو کہا کہ تم ہی جھگڑالو ہو, کل تم ایک اور سے لڑ رہے تھے, آج تم کسی اور سے لڑ رہے ہو, تو مجھے لگتا ہے کہ تم ہی فسادی ہو. اب جب اس نے یہ دیکھا کہ حضرت موسیٰ مجھے ڈانٹ رہے ہیں اور کہیں آج وہ مجھے نہ مار دیں, تو اس نے شور مچانا شروع کر دیا. اس نے کہا اے موسیٰ, کل بھی تو نے ایک بندے کو مارا تھا, آج تو مجھے مارنا چاہتا ہے. اتنا وہ گھٹیا انسان تھا. تو جب یہ شور سنا آس پاس کے لوگوں نے تو محل میں یہ خبر پہنچی کہ در حقیقت کل جو بندہ فرعون کے خاندان کا فوت ہوا تھا اس کو موسیٰ نے مارا ہے. اور پہلے ہی فرعون ریمیسس 2 کے اندر اس کے لیے بڑا غصہ اور بڑی جو ہے وہ بہت زیادہ غصہ تھا اس کو, اور اس کے جذبات بڑے منتشر تھے. تو اس نے حکم بھیجا کہ جاؤ موسیٰ کو پکڑ کے لاؤ. ٹھیک ہے, جاؤ موسیٰ کو پکڑ کے لاؤ. اب یہاں ایک اور کیریکٹر قرآن مجید بتاتے ہیں. ایک اور کیریکٹر یہ ہوتا ہے کہ فرعون کے خاندان میں سے ایک بندہ جو بہت اچھا تھا, بہت نیک تھا, ایمان لا چکا تھا, ایک ہی اللہ کی عبادت کرتا تھا اور فرعون کے ظلم و ستم کو روکنے کی کوشش کرتا. وہ اس کو جب پتا چلا کہ موسیٰ کو قتل کرنے کے لیے فرعون کے سپاہی آ رہے ہیں, اس وقت تک وہ نبی نہیں بنے تھے نا حضرت موسیٰ, تو اس بندے نے, اس کا ذکر سورہ یاسین میں بھی ہے, ٹھیک ہے, سورہ مومن میں بھی ہے, سورہ یاسین میں بھی ہے. وہ جو آپ پڑھتے ہیں نا کہ بھاگا بھاگا ایک بندہ آیا اور اس نے موسیٰ سے کہا کہ وہ لوگ تجھ کو پکڑنے آ رہے ہیں تو یہاں سے بھاگ جا. تو حضرت موسیٰ کو وہ بندہ مومن جو ہے وہ بھاگ کے آتا ہے اور کہتا ہے کہ موسیٰ تو بھاگ جا ورنہ فرعون کے سپاہی تجھے پکڑ لیں گے اور تجھے قتل کر دیں گے. تو حضرت موسیٰ مصر کو چھوڑ کر ویرانے میں چلتے جاتے ہیں. اب اس زمانے میں تو ظاہر ہے نہ تو ترقی تھی, نہ بسیں تھی, نہ جہاز تھے, کچھ بھی نہیں تھا, پیدل چلنا پڑتا تھا. تو حضرت موسیٰ جو ہیں وہ دشت و صحرا سے گزرتے ان کو نہیں سمجھ آ رہی تھی کہ وہ کہاں جائے. لہذا انہوں نے یہ دعا کی کہ رب انی لما انزلت الیہ من خیر فقیر. ٹھیک ہے, یہ بڑی خوبصورت دعا ہے. جب آپ بہت کنفیوز ہوں یا کوئی پریشانی ہو تو آپ یہ دعا ضرور مانگا کریں. اس کا مطلب ہے کہ اے پروردگار, اس مشکل وقت میں تو میرے لیے خیر میں سے جو چیز بھی نازل کرے گا مجھے اس کی ضرورت ہے.
ये उन्होंने दुआ की, लिहाजा अल्लाह ताला ने उनको मदियन में पहुंचा दिया। ठीक है, मदियन में एक शख्स था शुएब। अब वो हजरत शुएब नहीं थे, वो शुएब थे, उनकी 2 बेटियां थी। अब यहाँ मैं अपना रोकती हूँ, अगला जिक्र हम बाद में करेंगे, लेकिन आपने अपने ज़हन में ये बात रखनी है कि हजरत मूसा मिस्र को छोड़कर मदियन चले गए और वहाँ तकरीबन 10 साल वो रहे, और वही शुएब की एक बेटी का निकाह उनसे हो गया। फिर वो जब वापस आते हैं तो अल्लाह ताला उनको नबूवत देते हैं और कहते हैं कि जाओ अपनी कौम को वहां से छुड़ा कर लाओ। फिर हजरत मूसा, बहुत लंबी गुफ्तगू है, फिरौन को कायल करते हैं मेरे साथ बनी इसराइल को जाने दो, वो नहीं जाने देता तो उनके ऊपर पै दर पै तकलीफें आती हैं। फिर वही वाली खातून जो है, वो जो पसंद करती थी, वो अब रेमेसिस 2 की बीवी बन जाती है ना, तो वो उसको कहती है कि मूसा को जाने दो, ये सारे तकलीफें और अजाब जो हम पर आ रहा है ये मूसा की वजह से आ रहा है। लिहाजा फिरौन कहता है कि जाओ मूसा ले जाओ अपनी कौम को, लेकिन फिर उसके शरारती वजीर कहते हैं कि तुमने क्यों जाने दिया, हमारे काम कौन करेगा, हमारी कंस्ट्रक्शन कौन करेगा। तो फिरौन के अंदर फिर से अनानियत पैदा होती है और वो पकड़ने के लिए जाता है रेड सी की तरफ। बहरे अहमर, आपने नाम सुना होगा, बहरे अहमर, रेड सी। तो वहां पर अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के लिए तो खुशकी का रास्ता बना दिया होता है, वो तो समंदर को क्रॉस कर जाते हैं। लेकिन फिरौन जब उनका पीछा करता है उसी खुशकी के रास्ते पर, तो अल्लाह ताला समंदर से कहता है कि तो सारा पानी बन जा दोबारा। और वो समंदर जब फिर पानी बन गया तो सारे के सारे लोग डूब गए, फिरौन के सारी फौजी डूब गए। और फिरौन ने देखा कि मैं जो है वो डूबने वाला हूं, तो तब उसने कहा कि मैं मूसा के रब और बनी इसराइल के रब पर ईमान लाया। तो अल्लाह ताला ने कहा कि नहीं, अब वो वक्त गुजर चुका जब तुम्हारा ईमान लाना तुमको फायदा दे सकता था, अब तो तुम डूबोगे और तुम्हारी लाश को मैं महफूज रखूंगा क़यामत तक के लिए। तो उसकी समंदर ने उसकी लाश को उठाकर बाहर फेंक दिया और उसकी बॉडी पर अल्लाह की तरफ से कुछ ऐसे सॉल्ट लगे जिसकी वजह से उसकी बॉडी जो है वो आज भी मौजूद है। जगह जगह से शिकस्ता हो चुकी है, लेकिन अभी भी काहिरा के अंदर मिस्र के अजायब घर में मौजूद है। तो अब ये जो है ये सारा सिलसिला बयान है, और मैं अब इससे लिंक पैदा करती हूँ कि वाइज फरक न बेकुमुल बहरा फान जैना कुम अगरक न आला फिरौना व अंतुम तंजुरून। इसका मतलब होता है उस वक्त को याद करो, उस वक्त को याद करो जब हमने तुम्हारे साथ लेकर दरिया को चीर दिया, यानी दरमियान में से समंदर रेड सी के अंदर हमने बनी इसराइल के क्रॉस करने के लिए खुशकी का रास्ता बना दिया। यानी हजरत मूसा जब बनी इसराइल को लेकर आए रेड सी की तरफ, तो समंदर तो ठाठे मारता समंदर था, मौजें उठ रही थी। तो बनी इसराइल ने सबसे पहली नाफरमानी तो वही करनी शुरू कर दी। उसने कहा मूसा कहाँ ले आए हो, हमें समंदर में डुबोने का ख्याल है तुम्हारा, हमें तुम क्यों लेकर आए हो, हम यहीं पे ठीक थे। हजरत मूसा ने अपना असा, जो अल्लाह ताला ने उनसे कहा कि अब ये मोजज़े का काम करेगा, असा समंदर के ऊपर मारा तो एक पैच खुशकी का बन गया दोनों रास्तों पर। और हजरत मूसा अपनी कौम को लेकर उस खुशकी के रास्ते से दूसरी तरफ आ गए, सहराए सीना की तरफ। और फिरौन ने जब उनका पीछा किया तो अल्लाह ताला ने वो खुशकी का पैच खत्म कर दिया और सबको पानी में गरक कर दिया। लेकिन फिरौन से कहा कि तुम्हारे जिस्म को मैं इबरत बनाऊंगा क़यामत तक के लिए। कुरान कितना सच्चा है इसकी तस्दीक आप जाकर कर सकते हैं। इन चीजों को जिनको अल्लाह ताला मेंशन करते हैं, उन चीजों को जाके आप देख सकते हैं। तो अल्लाह ताला कहते हैं, ए बनी इसराइल के लोगों, मैंने तुमको निजात दी और मैंने फिरौन और उसके पैरोकारों को पानी में गरक कर दिया, और ये सारा मामला तुम्हारी आंखों के सामने हुआ।
वांतुम तंजुरून, आज तुम मेरी नाफरमानी करते हो, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तस्दीक नहीं करते, अपनी दुनिया परस्ती में लगे हुए हो। हालांकि यह सारा एहसान जो मैंने तुम्हारे साथ किया तो तुम्हारी आंखों के सामने किया। और फिर वइस वादना मूसा अरबईन लैलतन सुम्मस्तखुस्तुमुल इजला, फिर जब उन्होंने हजरत मूसा ने सहराए सीना के अंदर इनको सेटल डाउन कर दिया बनी इसराइल को, तो उनको कहा कि देखो अब तुम यहाँ बैठो, तुम्हारे ऊपर मनोसलवा भी नाजिल हो रहा है, तुम्हारे लिए अल्लाह ताला ने पानी के 12 चश्मे भी पैदा कर दिए हैं। धूप के अंदर अल्लाह ताला खास तौर पर बादलों का साया कर देता है तुम्हारे ऊपर कि तुम्हें गर्मी ना लगे। और अल्लाह ताला ने बड़े एहसानात किए, अब तुम आराम से यहाँ रहना, शिरक ना करना, कोई गंदा काम ना करना। मुझे अल्लाह ने बुलाया है कोहे तूर पर, तो मैं जा रहा हूँ वहां, तो तुम मेरे दरमियान बाद में ठीक रहना। और सारी जिम्मेदारी उन्होंने अपने भाई हजरत हारून को दे दी कि मेरे बाद तुम मेरी नियाबत करना और इनका ख्याल रखना कि ये किसी गलत काम में ना चले जाए। ठीक है, तो अल्लाह ताला ने दर हकीकत हजरत मूसा को बुलाया था 30 रातों के लिए। तो फिर जब अल्लाह ताला ने देखा कि बनी इसराइल तो फिर नाफरमानियां करना शुरू हो गए हैं, तो अल्लाह ताला ने उनकी आजमाइश के लिए, और असल में ये हुआ था कि हजरत मूसा, अल्लाह ताला ने जो वक्त दिया था उनको आने का, उससे पहले कोहे तूर पे चले जाते। तो नबियों की ट्रेनिंग अल्लाह ताला बहुत सख्त करते हैं। हमारी गलतियों से तो अल्लाह ताला शुरू में नजरअंदाज ही करते हैं, मोहलत देते हैं, मगर अपने नबियों को मोहलत नहीं देते। उनको फौरन गलती पर पकड़ा जाता है, क्योंकि वो एक एग्जाम्पल होते हैं अपनी कौम के लिए। तो उनकी गलती पर उनको रियायत नहीं मिलती, हमें मिल जाती है तौबा करने की, लेकिन नबियों को रियायत नहीं मिलती। जैसे हज़रत यूनुस के बारे में कि अल्लाह की इजाजत के बगैर उन्होंने सोचा मैं किसी और जगह चला जाता हूँ, तो अल्लाह ने उनको मछली के पेट में डाल दिया। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि बीवियों ने कहा कि आपके मुंह से शहद की स्मेल आती है, तो उन्होंने क्या कि अच्छा मैं शहद नहीं खाऊंगा। तो अल्लाह ने कहा नहीं मोहम्मद, तुम बीवियों की खुशनुदी के लिए अल्लाह की हलाल चीज को हराम नहीं कर सकते, क्योंकि तुम कुछ हराम करोगे तो तुम्हारी सारी उम्मत हराम करेगी। लिहाजा हजरत मूसा जो है वो बिफोर टाइम चले गए, तो अल्लाह ने कहा कि अब तेरी सजा ये है कि तू 40 दिन यहाँ रुकेगा, और फिर उसके बाद तू देखेगा कि तेरी कौम 10 दिन भी इंतजार नहीं कर सकेगी। तो वो उन्होंने हजरत मूसा के बाद अपने एक बंदे को जो थोड़ा जादू जानता था, उसको कहा कि हमारे लिए एक बछड़ा बना दो। ये सामने हमारी जो बस्ती है ये एक बछड़े की पूजा करती है, तो तुम एक बछड़ा बना दो, हम भी उसकी इबादत करना चाहते हैं। तो ये उसका जिक्र है। उस वक्त को याद करो जब हमने मूसा से 40 दिन की रातों का वादा किया और उसकी गैर मौजूदगी में तुमने बछड़े को इबादत करने लग गए। वो सामरी ने इनसे सारा जो भी मेटल्स थे वो लेकर उन्होंने बछड़ा बनाया, यानी गाय का बच्चा बनाया, और उसकी इबादत करने लग गए और शराब पीने लग गए, जिना करने लग गए, सिर्फ 10 दिन के अंदर अंदर। तो अल्लाह ताला कहते हैं वान तुम जालिमून, तो ए बनी इसराइल के लोगों, तुम तो हो ही अपनी जानों पर जुल्म करने वाले। अंतुम जालिमून यानी बनी इसराइल, तुम तो हो ही अपनी जानों पर जुल्म करने वाले। हमने फिर भी तुमको माफ कर दिया, और हमने ये चाहा कि तुम अल्लाह का शायद फिर से शुक्र करने लग जाओ कि अल्लाह ताला ने फिर तुमको माफ कर दिया। और याद करो हमने मूसा को किताब यानी तौरात अता की। यहाँ तौरात के लिए अल्लाह ताला ने फुरकान का लफ्ज इस्तेमाल किया, अगरचे मोस्टली फुरकान कुरान मजीद के लिए है कि हक और बातिल के दरमियान तमीज करने वाली चीज। तो यहाँ वही चीज अल्लाह ताला ने तौरात के लिए भी इस्तेमाल किया, इसलिए कि इसके जरिए तुम हिदायत हासिल करो। और याद करो जब मूसा ने अपनी कौम से कहा, ए मेरी कौम के लोगों, ये तुमने क्या किया, तुमने बछड़े को बनाकर उसकी इबादत करके अपने ऊपर जुल्म किया। वहां पहाड़ पर ही अल्लाह ताला ने हजरत मूसा को बता दिया कि तेरी कौम गुमराह हो चुकी।
یہ ان کی داستان ہے بنی اسرائیل کی، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان پر میرا غضب ٹوٹا بار بار۔ ہوتا ہے کبھی میں بھی پڑھتی ہوں تو میں کہتی ہوں اچھا اللہ تعالیٰ کو اتنا غصہ ہے بنی اسرائیل پر، اتنے سخت لہجے میں بات کرتے ہیں کہ تم پر خدا کی لعنت اور تمہارے دلوں پر کفر۔ یہ حرکتیں تھی ان کی یہ والی، کہ اللہ تعالیٰ نے قدم قدم پر ان کے اوپر فضل کیا، ان کو معاف کیا، لیکن ہر تھوڑی دیر کے بعد یہ خدا کی الاعلانیہ نافرمانیاں کرتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں یاد کرو جب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا میری قوم کے لوگوں تم نے بچڑے کو معبود بنا کر اپنے اوپر بڑا ظلم کیا، اس لیے اب اپنے خالق کی طرف لوٹو اور اس کے لیے اپنے ان لوگوں کو اپنے ہاتھوں سے قتل کرو۔ یعنی اللہ تعالیٰ کا پھر بیان بھی بڑا سخت تھا۔ تو 12 قبیلوں کے جو لوگ تھے جنہوں نے شرک کیا تھا، اللہ تعالیٰ نے انہی قبیلے کے ان لوگوں کو جنہوں نے شرک نہیں کیا تھا ان سے کہا کہ اپنے اپنے قبیلے کے ان لوگوں کو مارو جنہوں نے اللہ کے ساتھ شرک کیا، ان کو مارو، ان کو قتل کرو۔ کیونکہ قبائلی سسٹم تھا نا، تو قبائلی سسٹم میں اگر کوئی دوسرا قبیلہ مارتا تو ایک بڑا فساد پیدا ہو جاتا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس میں یہی چیز رکھی کہ ہر 12 قبیلے کے جو اچھے لوگ تھے ان کو حکم دیا کہ تم اپنی قوم کے مشرک شرک کرنے والے لوگوں کو مارو، قتل کرو، یہ اللہ نے کہا۔ تو پھر ان لوگوں کو قتل کرو، یہ تمہارے لیے تمہارے پروردگار کے نزدیک بہتر ہے، چنانچہ تم نے یہ کیا تو اس نے تم پر عنایت کی اور تم کو معاف کر دیا، بے شک اللہ بڑا معاف کرنے والا ہے، اور اللہ تعالیٰ کی رحمتیں اپنے بندوں پر ہمیشہ ہوتی ہیں۔ اور یاد کرو جب تم نے کہا اے موسیٰ ہم تمہاری بات کا ہرگز یقین نہیں کریں گے جب تک ہم خدا کو کھلم کھلا نہ دیکھ لیں۔ اب تم سے مراد بنی اسرائیل، تم نے اس پر تم کو کڑک نے آ لیا اور تم دیکھتے رہ گئے۔ پھر یعنی اللہ تعالیٰ نے ایک بات کہہ دی ہے کہ میرے وجود کو اس دنیا میں تم نہیں دیکھ سکتے۔ حضرت موسیٰ نے اصرار کیا تو اللہ نے ایک تجلی کوہ طور پہ ڈالی جس سے پہاڑ کالا سیاہ ہو گیا اور حضرت موسیٰ بے ہوش ہو گئے۔ تو انہوں نے جب اصرار کیا کہ نہیں ہم نہیں، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں نے تو قدم قدم پر تمہیں اپنے معجزات دکھائے ہیں جو تمہاری آنکھیں کھولنے کے لیے کافی ہیں، تمہارے لیے سمندر میں خشکی کا راستہ بنا دیا، تمہارے لیے منو سلوا اپنی آنکھوں سے دیکھتے تھے تم کہ وہ نازل ہوتا ہے، تم دیکھتے تھے کہ بادلوں کا ٹھنڈا سایہ تمہارے اوپر ہوتا تھا۔ اب تم کچھ اور سرکشی میں مطالبات کرنے لگ گئے ہو، تو تم نے پھر ہم نے کیا کیا کہ تم نے جب یہ بات کی تو پھر تمہاری اس موت کے بعد ہم نے تمہیں دوبارہ اٹھا کھڑا کیا، یہ سارے بے ہوش ہو گئے، پھر اللہ نے ان کو نئی زندگی دی اور ان کو اٹھایا اس لیے کہ تم اللہ کے شکر گزار بنو، اور تم پر بدلیوں کا سایہ کیا اور تم پر من و سلوا اتارے۔ اب من جو تھا وہ اناج تھا اور سلوا جو تھا وہ گوشت کی طرح کی کوئی چیز تھی، یعنی پرندوں کا جو گوشت ہے وہ گوشت بھی اور اناج بھی یہ ان کے اوپر تازہ تازہ نازل ہوتا تھا، آسمانوں سے آتا تھا۔ اب یہ بھی کوئی معجزے سے کم نہیں تھی یہ چیز کہ اللہ تعالیٰ نے یہ بات کہی نا سورہ نور کے اندر، کہ سورہ نور کے اندر اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جو لوگ اپنے دل کو صاف رکھتے ہیں، ایمان والا رکھتے ہیں، وہ اللہ کی چھوٹی سی نشانی دیکھ کر ان کا ایمان جگمگا اٹھتا ہے، اور جس نے نہیں کرنا بڑے بڑے معجزات دیکھ کر تب بھی وہ انکار کرتا ہے۔ تو لہٰذا ان کا یہی معاملہ تھا کہ اللہ تعالیٰ نے بڑے اسپیشل معاملہ کیا اس قوم کے لیے، لیکن یہ جگہ جگہ نافرمانی کرتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تم پر منو سلوا اتارا، کھاؤ اس کو پاکیزہ چیزوں میں سے جو ہم نے تم کو دی، لیکن اس کے بعد بھی تم نے اس کی ناقدری کی، اور اس طرح انہوں نے ہمارا کچھ نہیں بگاڑا بلکہ یہ اپنے اوپر ہی ظلم کرنے والے بنے۔ ٹھیک ہے، ہماری جتنی رحمتیں نازل ہوتی گئی وہ اتنی نافرمانیاں کرتے چلے گئے۔ پھر ایک اور موقع پر ہم نے کہا کہ یہ جو فلسطین کے ساتھ والی بستی ہے اس میں داخل ہو جاؤ اور اس میں سے جہاں سے چاہو مزے سے کھاؤ پیو، اور یاد رکھو کہ جب تم اس بستی کے دروازے میں داخل ہو جو کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے بخش دی ہے،
तो आजिज़ी के साथ इस दरवाजे में दाखिल होना और अल्लाह से दुआ करना कि ऐ परवरदिगार हमारे गुनाह बख्श दे। जब तुम ये बात कहोगे तो हम तुम्हारे सारे गुनाह बख्श देंगे और तुम में से वो लोग जो अच्छा रवैया इख्तियार करेंगे उन पर अनकरीब हम और भी बहुत सारे इनामात करेंगे। फिर जो बात उनसे कही गई और उन जालिमों ने उसे एक दूसरी बात से बदल दिया। यानी अल्लाह ताला ने एक और जगह पर आएगा, अल्लाह ताला ने इनसे कहा कि जब तुम इस बस्ती के दरवाजे में दाखिल हो तो तुम कहना हित्ततुन हित्ततुन। हित्ततुन इब्रानी का लफ्ज है जिसका मतलब है ए अल्लाह तू मेरे गुनाहों को माफ कर दे, ए अल्लाह तू हमारे गुनाहों को माफ कर दे। मगर ये ऐसी कौम है कि अपनी रब के साथ भी शरारतें करती, अपने खुदा के साथ भी शरारतें करते थे। तो लिहाजा ये हित्ततुन नहीं कहते थे, ये कहते थे हिंततुन हिंततुन। हमें तो गंदुम चाहिए, गंदुम चाहिए। एक मजाक है ना, आप अपने दोस्त के साथ या किसी के साथ इस तरह का मजाक कर सकते हैं, अल्लाह के साथ तो नहीं कर सकते। तो अल्लाह ताला ने तुम्हें कहा कि हित्ततुन हित्ततुन कहो, तो तुमने हिंततुन हिंततुन कहना शुरू कर दिया कि हमें तो गंदुम चाहिए, हमें तो गंदुम चाहिए। तो अल्लाह ताला ने कहा फिर एक मौका पर जब पानी की कमी थी सहराए सीना के अंदर, तो तुमने मूसा से कहा अपने रब से कहो हमें पानी भी दे। तो हजरत मूसा ने एक चट्टान पर अपना असा लाठी को कहते हैं जो उनके लिए मोजज़े का काम करती थी, तो उन्होंने अपनी लाठी को एक पत्थर पर मारा, लिहाजा उसमें से पानी के 12 चश्मे टूट पड़े। अभी भी कहते हैं कि उस जगह पर पानी है, तो ये एक आध चश्मा अभी भी है। तो उसमें उस पत्थर में से पानी के 12 चश्मे निकल गए और हर एक ने जान लिया कि उसके पीने की जगह क्या है। यानी 12 कबीले लीव थे, कर दूं? 12 कबीलों के लिए लीव 12 करके चश्मे जारी कर दिए कि कहीं ये फिर आपस में लड़के ना मरे। तो अल्लाह ताला कहते हैं हमने मनो सलवा भी दे दिया, हमने पानी भी दे दिया और हमने कहा खाओ पियो अल्लाह के रिस्क में से और कभी भी जमीन में फसाद पैदा ना करो। और याद करो जब हमने कहा है मूसा हम एक ही खाने पर हरगिज सब्र नहीं कर सकते, यानी मनो सलवा जो नाजिल होता है सुबह शाम, हमें कुछ और भी चाहिए, हमें कुछ और भी चाहिए। गोश्त और अनाज खा खा कर हम तंग आ गए हैं। तो अपने रब से कहो कि वो हमारे लिए सब्जी ककड़ी, ककड़ी कहते हैं ना वो आजकल आजकल मौसम है इस तरह का कि खीरे के साथ एक सब्ज रंग की एक लंबी अ, होती है ना चीज जिसको हम पंजाबी में तो तर कहते हैं ना, लेकिन वो उसको ककड़ी कहा जाता है। अगर मैं सही हूं तो वो ककड़ी ही होती है ना। तो अल्लाह ताला से कहा कि गोश्त खा खा के तंग आ गए हैं, तो अल्लाह से कहो वो सब्जी ककड़ी लहसुन मसूर मसूर दाल जो हम पकाते हैं और प्याज और अदर बाकी चीजें जो जमीन पैदा करती है वो सारी चीजें हमें चाहिए। ठीक है, उसने ये कहा वो इन चीजों में से हमारे लिए निकाल कर लाए। एक जगह यहाँ बात को वाजे करना चाहती हूँ कि अल्लाह से किसी चीज को मांगने में कोई हर्ज नहीं है। ठीक है, अल्लाह ताला से अगर आप आजिज़ी और इंकिसारी से कुछ मांगते हैं तो कोई हर्ज की बात नहीं। बनी इसराइल पर गुस्सा अल्लाह ताला इसलिए होते हैं कि वो सरकशी से कहते हैं कि जब तक ये नहीं होगा हम ईमान नहीं लाएंगे। अल्लाह ताला को इस बात पर गुस्सा आता है। यानी आप जब पढ़ते हैं तो आप कहेंगे लो ऐसी क्या बात है, उन्होंने यही कहा था ना कि ककड़ी लहसुन मसूर प्याज। तो ये इसमें दुआ करने में कोई हर्ज की बात नहीं है आजिज़ी इंकिसारी से। लेकिन इनकी हिस्ट्री तो ये है कि ये नाफरमानी और सरकशी से मुतालबा करते हैं, ये करोगे तो हम ये करेंगे, जाओ ना अपने रब से कहो वो दे, ये बयान होता है। अगर कोई इंसान आजिज़ी इंकिसारी से अपने रब से कुछ मांगता है तो वो कुछ गलत बात नहीं है, हम मांग सकते हैं। हम ऐसी चीजें भी मांगते हैं जो हमें लगता है बज़ाहिर नहीं होंगी, हम उसकी दुआ करते हैं, अल्लाह ताला इस पे नाराज नहीं होता। अल्लाह ताला नाराज होते हैं सरकशी पर। ठीक है, और अल्लाह के मुकाबले में कौन है जो सरकशी करे? किसका दिमाग खराब है कि वो अल्लाह जैसी इतनी अजीमुशान हस्ती के मुकाबले में वो कहे कि मैं नहीं मानूंगा जब तक ये ना हो। तो ये मामला जो है ना ये होता है।
बीना जी आप नहीं है इधर, है आप? है। तो फिर उसके बाद उन्होंने जब ये बात कही तो अल्लाह ताला ने कहा कि ए मूसा, जाओ इनको किसी शहर में ले जाओ, जाओ इनको किसी मिस्रन का मतलब होता है, जैसे मदीना का मतलब होता है शहर। तो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां जाकर आबाद हुए तो उसको मदीनातुन नबी कहा जाने लगा, नबी का शहर। और आहिस्ता आहिस्ता गुफ्तगू में ये होता है कि दो लफ्जों में से एक ड्रॉप हो जाता है, तो हम मदीनातुन नबी की बजाय अब हम मदीना कहते हैं। और जब हम मदीना कहते हैं तो इससे मतलब यही होता है कि वो वाली जगह जहां नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आबाद हुए थे जाकर। तो इसी तरह से मिस्र का मतलब भी शहर होता है। अब यहाँ पर अल्लाह ताला ने जो बात की वो बड़ी तंजिया बात कि मिस्र, उस मिस्र के अंदर जहाँ फिरौन था, तुम पर इतना जुल्म सितम होता था कि तुम पेट भर के खाना भी नहीं खा सकते और तुम्हारी औलादों को कत्ल कर दिया जाता था। अल्लाह ताला ने तुम्हारे ऊपर कितना रहम करम किया। अब भी ठीक है, जाओ फिर किसी शहर में जाकर आबाद हो जाओ। यानी उस मिस्र में तुम्हें कितनी तकलीफें थी, अल्लाह उससे निकाल कर तुमको लाया, अब उसी तरह के किसी मिस्र में दोबारा चले जाओ। तंज समझ रहे ना, तंज है इसके अंदर, तंज का बयान है। अंडरस्टैंड हो रही है बात ये कि यहाँ पर अल्लाह ताला ने जो मिस्र का लफ्ज इस्तेमाल किया है ये दर हकीकत उन पर तंज है कि पहले मिस्र में तुम पर कितने जुल्म सितम होते थे, तुम पे कोड़े मारे जाते थे, तुम्हारे बुजुर्गों को मारा जाता था, तुम्हें खाने को पूरा खाना नहीं मिलता था, जुल्म सितम होता था। तो खुदा के मुकाबले में सरकशी करनी है ना, जाओ फिर उसी तरह के किसी मिस्र में जाओ। ये वाली यहाँ पे मुराद है, ठीक है, ये मुराद है। तो फ़इन्न लकुम मा साल तुम, तो वहां हर वो चीज तुमको मिलेगी जो तुम मांगोगे। वज़ुरिबत अलैहिमुज़ ज़िल्ला, फिर अल्लाह ताला ने इनकी पै दर पै नाफरमानियों की वजह से अल्लाह ताला ने इनके ऊपर जिल्लत और मस्कनत को तारी कर दिया, बहुत जिल्लत। ये वो कौम है बनी इसराइल की जिसके बारे में इन्होंने हजरत ईसा को अपनी दानिश में मार दिया ना, कत्ल कर दिया। तो अल्लाह ताला ने ये बात इनको कही कि तुम बार बार खुदा की नाफरमानियां करते हो, तो जाओ फिर खुदा की तरफ से तुम पर जिल्लत और मस्कनत और बेचारी अल्लाह की तरफ से तान दी गई। यानी ये चूंकि ये ऐसी नाफरमान कौम है तो अल्लाह ताला ने इस कौम के बारे में अब, क्योंकि अल्लाह ताला नबियों की नाफरमान कौमों को खत्म कर देते थे दुनिया के अंदर से, लेकिन ये कौम चूंकि इनको अल्लाह ने बहुत कुछ दिया था और वो बार बार नाफरमानियां करते थे, तो लिहाजा अल्लाह ताला ने कहा कि बार बार तुम पर अजाब आएगा, फिर खुदा मोहलत देंगे, फिर अजाब आएगा, फिर मोहलत देंगे, और तुम्हारी ये जो मामला है ना तुम्हारा सरकशी और नाफरमानी का, ये क़यामत तक खुदा की सजा का मुस्तहिक बनेगा। वबाओ बेगदब मिन अल्लाह, ये लोग अल्लाह की नाफरमानी करने की वजह से अल्लाह का गजब ले, ये इस वजह से हुआ कि ये अल्लाह की आयतों का इनकार करते थे और अपने नबियों को कत्ल करते थे बगैर हक, बगैर किसी वजह। अभी किसी खातून ने कल मेरे ऊपर एतराज किया था, वो मैंने स्टार्ट में भी बताया कि उनके लिए कत्ल का लफ्ज तो आप इस्तेमाल ना करें, तो मैं बताना चाह रही हूँ कि कत्ल का लफ्ज कुरान मजीद ने इस्तेमाल किया, क्योंकि शहीद का लफ्ज अरबी जबान में जो होता है वो कत्ल के लिए नहीं होता, वो गवाही के लिए होता है। तो ये अपने नबियों को कत्ल करते थे बगैर किसी वजह के। इन्होंने हजरत याहिया को कत्ल किया, हजरत जिक्रिया को कत्ल किया, हजरत ईसा को भी अपने ख्याल में इन्होंने सलीब दिला दी थी। मगर अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में कहा कि मैंने ईसा को अपने पास ऊपर उठा लिया और इनके लिए मामला मुश्तबे कर दिया गया। ये सारा कुछ इस वजह से हुआ कि ये खुदा की नाफरमानियां करते थे और बहुत ज्यादा सरकशी का मुजाहरा करते। बेशक वो लोग जो जजा और सजा का कानून बिल्कुल इंसाफ पर मबनी है, इसलिए वो लोग जो नबी उम्मी पर ईमान लाए हैं
اور جو اس سے پہلے یہودی نصارہ صابی کہلاتے ہیں، ان میں سے جن لوگوں نے بھی اللہ کو مانا اور قیامت کے دن کو مانا اور نیک اعمال کیے، ان کے لیے ان کا صلہ ان کے پروردگار کے پاس ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے دو ٹوک لفظوں میں آپ کو بتا دیا کہ خدا کے ہاں کسی بڑے انسان سے نسبت یا کسی نبی سے نسبت آپ کی بخشش نہیں کرے گی۔ یہود و نصارہ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے چہیتے ہیں، ہمیں تو جنت ملے گی۔ مسلمان کہتے ہیں ہماری نسبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے، ہم تو بخشے جائیں گے۔ اللہ کہتے ہیں نہیں، ہر وہ بندہ چاہے کسی گروپ سے بھی ہو، اگر وہ مومن ہے، خدا کا فرما بردار ہے، خدا کے دین پر چلتا ہے، تو بخشش اسی کی ہوگی۔ کوئی لیبل والا نہیں بخشا جائے گا کہ مسلمان اپنے آپ کو کہتا ہے نہ نماز پڑھی، نہ روزہ رکھا، نہ کسی کی مدد کی، نہ اچھا انسان بنا، چاہے وہ مسلمان اس کا نام ہے، لیکن اس کی بخشش نہیں ہوگی۔ اسی طرح یہود و نصارہ صابئی کہتے تھے ان لوگوں کو جو ستاروں کی اور آگ کی پرستش کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں جو گروپ بھی ہوگا، اگر وہ اللہ کے اوپر ایمان نہیں لے کر آئے گا، بہترین اعمال نہیں کرے گا، اس کو سزا ملے گی۔ اور جو اللہ کے پیغام کے مطابق اپنے آپ کو عمل میں لگائے گا، چاہے وہ کوئی بھی ہے، اللہ کے ہاں اس کی بخشش ہوگی۔ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں آمنا باللہ والیوم الآخر وعمل صالحا فلہم اجرہم عند ربہم۔ جو کوئی بھی چاہے وہ کسی کمیونٹی سے ہو، اس بات کو سن لے۔ لوگ اس بات سے بڑا وہ احتجاج کرتے ہیں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے، تو آپ کا اللہ کہہ رہا ہے کسی بھی کمیونٹی سے کوئی بندہ ہو، جو اللہ پر ایمان لائے گا، آخرت کو جان کر اچھے اعمال کرے گا، خدا کی نعمتیں بس اس کے لیے۔ اور جو چاہے یہودیوں میں سے ہو، عیسائیوں میں سے ہو، صابئی میں سے ہو اور امت مسلمہ میں سے ہو، اگر وہ بہترین اعمال نہیں کرتا تو اس کو کوئی اجر نہیں ملے گا بلکہ سزا دے گا۔ یہ بات کلیئر کٹ ہے، اس کو اپنے ذہن میں بھی بٹھا لیں، اپنے بچوں کے ذہن میں بھی بٹھا لیں، کیونکہ ہمارے جو ممبروں پر بات ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ جی ہم جو ہیں، ہمارے جو پیغمبر ہیں وہ ہماری شفاعت کر دیں گے، ہم بخشے جائیں گے۔ بغیر اعمال کے کوئی آپ کی شفاعت نہیں کرے گا۔ قرآن مجید بالکل اس معاملے میں کلیئر ہے، اور اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ جن فرشتے، نبی، صالحین اللہ کے حضور میں ہاتھ باندھ کر کھڑے ہوں گے، کسی کی جرت نہیں ہوگی کہ وہ اللہ کے فیصلے کی مخالفت کرے۔ ٹھیک ہے جی، اللہ تعالیٰ نے کہا لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، یہ لوگ ہیں جن کے لیے آخرت میں نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ ہی اللہ ان کے ساتھ کوئی ایسا معاملہ کرے گا کہ یہ غم زدہ ہوں۔ ٹھیک ہے جی، اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی لکم ولسائر المسلمین۔ ابھی ہم نے جناب کی 62 پڑھ لی ہیں، کل اللہ نے اگر توفیق دی تو ہم انشاءاللہ تعالی، اور دیکھیے کہ